वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त पंजाब में तबाही मचाईंदड़ ॿोॾि जे वहिकिरे जो सिंधु दरिया में छोड़ जारी आहे। पंजनि हैड वटि मथां वहिकिरो 6,24,000 क्यूसिक खां वधी वियो आहे ऐं इहे जेके वहिकिरा आहिनि उहे सिंधु दरिया ॾांहुं अचनि पिया। फेडरल फ्लड कमीशन पारां 2 ॾींहंनि दौरान गुडू वटि वॾी ॿोॾि जी अॻकथी बि कई वई आहे। इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त हिन वक़्तु सूरत हाल छा आहे ऐं हुकूमत कहिड़ा क़दम कया आहिनि। सिंध हुकूमत जे तर्जुमान मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन किया। मुस्तफ़ा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के वक्त दिया। आपसे जानना चाहेंगे सर, आप मॉनिटरिंग रूम में भी होते हैं, जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं, तो क्या सूरत हाल है इस वक्त? पानी का बहाव कितना है गुड्डू के ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो मैं आपके व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि सिंध में जो सैलाब की सूरत हाल पैदा हो रही है, तो इससे सिंध हुकूमत ने वक्त से पहले एक मॉनिटरिंग रूम तश्कील दिया है सिंध सेक्रेटेरिएट में, जिसकी निगरानी जो है वो हर लम्हा जो है वो सीएम साहब भी कर रहे हैं, चेयरमैन बिलावल साहब भी कर रहे हैं, प्रेसिडेंट जरदारी साहब भी खुद कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं एक एक चीज को, क्योंकि हम नहीं चाहते कि सिंध में खुदा न खास्ता कोई अगर सैलाबी सूरत हाल पैदा हो तो उससे लोगों को नुकसान हो, उनके माल मवेशी को नुकसान हो, उनकी जो कारोबार है, जो काश्त है, जो जमीन है, जो फसल है, उसको कोई नुकसान हो। तो उससे हमने वक्त से पहले ये अमल तश्कील दिया है। इससे बहुत फायदा हुआ है। इससे वक्त से पहले चीजों को मैनेज कर लिया गया। जो रिलीफ कैंप्स हैं वो भी हमने जो है वो वहाँ पे नस्ब कर दिए। हेल्थ फैसिलिटीज भी हमने जो है ना वो वहाँ पे तमाम तर जो जरूरी ऐसी चीजें हैं, मेडिसिन हैं, जो इंजेक्शन हैं, वैक्सीन हैं, वो सब पहुंचा दिए हैं। इवन जो हमारे लाइफ स्टॉक के हवाले से भी जो अद्वियात हैं वो भी हमने पहुंचा दी हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुतमईन हैं, तैयारी हमारी मुकम्मल है। अब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये 14 तारीख तक गुड्डू पे एक पीक आएगी, जो कि अंदाजन 7 लाख 7.5 लाख तक हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हो सकता है। सही। लेकिन हमारी तैयारी सुपर फ्लड की है, जो कि आपको पता है 9 लाख क्यूसिक से भी ज्यादा की होती है। जी हाँ। तो सीएम साहब की इंस्ट्रक्शंस भी हैं और उस पे हमने जो वर्किंग की है इसमें तमाम रेलेवेंट डिपार्टमेंट, इरिगेशन, रेस्क्यू 1122, पीडीएमए, हेल्थ और लाइफ स्टॉक, तमाम डिपार्टमेंट्स जो है वो एक क्लोज कोऑर्डिनेशन में काम कर रहे हैं कि सिंध की आवाम को कोई नुकसान ना हो और कोई हमारे यहाँ पे जो शहरी हैं सिंध के, उनको जो सैलाब की वजह से जो नुकसानात होते हैं, अगर मिनिमम हो, कम से कम हो, तो हम उस पे भी जो है हम चाहेंगे कि वो भी ना हो। क्योंकि हमने देखा है कि जब ऐसे मामला आप पंजाब में आप देख रहे हैं, विजुअल्स आपके सामने आ रहे होंगे कि उसमें लोगों को कितनी परेशानियां हो रही हैं। जो बोट्स में उनको सेफ मुकामात तक पहुंचाने का इवैक्यूएशन का प्रोसेस है, उसमें भी कई शिकायत वहां पे पंजाब में आ रही है लोगों को। लेकिन सिंध में अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये सारी चीजें वक्त से पहले डिप्यूट कर दी हैं और इसमें जाहिर है सिंध हुकूमत ने एक मिसाल कायम की, जो मैं समझता हूँ दीगर सूबों के लिए भी आइंदा के लिए एक रोल मॉडल होगा। और इसके साथ साथ हमने पूरी कोशिश की है कि हमारे जितने भी बंद हैं उनकी भी जो है वो सिचुएशन को 24 घंटे पेट्रोलिंग की जा रही है। जहां जहां हमें लगेगा कि कोई इशू आता है तो उसको वहीं प्लग कर दिया जाएगा और लोगों की जान और माल की हिफाजत की जिम्मेदारी से हुकूमत ले रही है और हमेशा लेती आ रही है। और जैसे कि आपको पता है कि सबसे बड़ा इशू होता है ऐसे मौकों पे लोगों को घरों से महफूज मुकाम तक पहुंचाना, क्योंकि लोग अपने घर को नहीं छोड़ना चाहते। तो इस पे हमें इस दफा जो हमने देखा है कि हमें बड़े मुतमईन हम रहे हैं, क्योंकि हमारे जो सिंध की आवाम है उनका भरोसा है सिंध हुकूमत पे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे। क्योंकि आपने देखा जिस तरह बिलावल साहब ने एक वादा किया था जो सैलाब जदगान थे 2022 के, उनको कि आपको हम मकान बना के देंगे। तो बिलावल साहब ने वही वादा पूरा किया और 2.1 मिलियन लोगों को पक्के मकानात मुफ्त में दिए और उनके साथ साथ उनके मालकाना हुकूक भी दिए और खवातीन को दिए। तो ये एक ट्रस्ट फैक्टर है, ये एक भरोसा है लोगों का सिंध की आवाम का, जिसकी वजह से आज जब हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि भाई आप अगर फिलहाल इवैक्यूएशन के प्रोसेस में हमारा साथ दें, हमारी मदद करें ताकि आपकी जान भी महफूज हो, तो लोग हमारी बात मानते हैं। लोग हमारी बातों में जो है वो
دیکھتے ہیں کہ ان کی سندھ حکومت کھڑی رہتی ہے وقت، کیونکہ اب یہ جو وقت ہے یہ بڑا مشکل وقت ہے، اور ہمیں اندازہ ہے، اور ہم اس مشکل وقت میں سندھ کی عوام کے ساتھ ہیں ہم تو۔ ایون اب میں آپ کو کہوں کہ سندھ حکومت نے KPK کو جب سیلاب وہاں پہ آیا تو سب سے پہلا ریلیف جو ہمارے جو سٹاکس گئے تھے، ریلیف کے سامان گئے تھے، وہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے گئے تھے۔ صحیح. تو ہمیں اندازہ ہے، کیونکہ ہم ان چیزوں سے گزر چکے ہیں، ہمیں لوگوں کی تکلیف کا اندازہ ہے۔ اس وقت ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ایک پورے ملک میں ایک ایشو آیا ہوا ہے، یہ کلائمیٹ چینج کا۔ اس میں ہم سب کو مل کے ایک پیج پہ ہو کے اس پہ کام کرنا ہے۔ تنقید برائے تنقید کی وقت نہیں ہے اس وقت، لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ہمیں کرنی ہے، بالکل ایسے. اچھا انشاءاللہ عبداللہ صاحب یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ کیونکہ کچے کے کچھ ایریا جو ہے وہ تو کیونکہ لوگ دریا کے گزرگاہوں میں ان کے گھر ہیں، ان کی آبادیاں ہیں، تو وہ متاثر ہوئے ہیں. کتنا کوئی فگر ہے کہ کتنے لوگوں کو ایویکویٹ کیا گیا ہے وہاں سے؟ دیکھیں یہ اپنا ابھی جو ایویکویشن کا پروسیس ہے یہ ہمارا ڈیلی بیسس پہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اس پہ ہم ڈیلی بیسس پہ ان چیزوں کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں اور اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ ایک چیز جب یہ انشاءاللہ 14 تاریخ تک آپ کا جو گڈو پہ پیک آئے گی، اس کے بعد چیزیں مزید کلیئر ہو جائیں گی، مزید جو ہماری ایویکویشن، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر یہ پیک مینج ہم انشاءاللہ کر لیں گے تو اس کے بعد یہ ایویکویشن کا جو مرحلہ جو ہم نے کیا ہے اس کو ہم دوبارہ ریورس بھی کر دیں گے، اور ایز سون ایز پاسبل لوگوں کو دوبارہ ان کے مکانات پر محفوظ جگہوں پہ واپس پہنچا دیا جائے گا۔ تو ہماری پوری کوشش ہے کہ کسی طریقے سے لوگوں کو ایک طریقے سے ذہنی دباؤ بھی جو ہوتا ہے ایسی صورتحال میں وہ بھی نہ ہو، اور کیونکہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے گھر چھوڑنا آسان نہیں ہے، بالکل ایسا ہی ہے، اور بڑا مشکل ہوتا ہے، اور لوگوں کو راضی کرنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن اس وقت جو ہے وہ کئی بڑی تعداد میں ہم نے جو ہے وہ لوگوں کو ایویکویشن کرائی ہے، اور ڈیلی بیسس پہ ایویکویشن ہو رہی ہے، اور ایون لائف سٹاک کی ایویکویشن بھی کرائی جا رہی ہے، اور ہمارے جو ہے ویئر ہاؤسز 3 سندھ بھر میں قائم کر دیے گئے ہیں، جن میں ایک کراچی میں، ایک جامشورو میں، اور ایک سکھر میں ہے، جس میں تمام جو ایسی ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ اویلیبل ہوتی ہیں، ٹینٹس ہیں، مچھردانیاں ہیں، اور باقی جو روزمرہ کی استعمال کی چیزیں ہوتی ہیں جو ایسے سچویشن میں کام آتی ہیں، ان سب کا وسیع تر مقدار میں چیزیں اویلیبل ہیں، اور ان کی اویلیبلٹی ہم نے اوپن رکھی ہوئی ہے۔ کوئی بھی میڈیا کا آپ کو نمائندہ آ کے ہمارے کنٹرول روم میں دیکھ سکتا ہے، صحیح، ہر ضلع کی میں کہتا ہوں ہر UC کی جو ہے آپ کو ڈیٹیل مل جائے گی وہاں پہ کہ کتنی چیزیں اویلیبل ہیں، اور کتنی چیزیں جو ہے وہ وہاں پہ اویلیبل کر دی گئی ہیں، اور آپ اگر چاہیں تو وہاں پہ اس لوکیلٹی میں کنفرم بھی کرا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس جو کنٹرول روم ہے اس میں باقاعدہ لائیو کالز آ رہی ہیں، جہاں جہاں کوئی چیز کمی پیشی بھی ہوتی ہے اس کو ہم پورا کر دیتے ہیں۔ تو یہ ماشاءاللہ بڑا ایک بہترین میکینزم ہم نے کیا ہے اس حوالے سے۔ اچھا مصطفیٰ صاحب ہمیں تھوڑا یہ بھی بتائیے گا کہ جو 14 تاریخ کو پیک آنے والی ہے، آپ بتا رہے ہیں ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ 7 لاکھ ہو، لیکن آپ کی تیاری سپر فلڈ کی ہے، تو کیا اس کے بعد بھی کوئی پانی کی پیک آنے والی ہے، یا پھر وہ آخری پیک ہے جو 14 تاریخ کو پہنچے گی؟ نہیں، یہ آخری پیک ہے، اس کے بعد کوئی امکان نہیں ہے فی الحال کسی اور پیک کا، کیونکہ یہ جو ٹریمو پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑا ایک رائز ہوا تھا بیچ میں، تو یہ وہی پانی ہے جو دوسرا ریلا بھارت نے چھوڑا تھا پانی کا، یہ وہی ہے جو واپس آ رہا ہے، اور پنجنت سے کلیکٹ ہو کے پھر یہ جو ہے وہ گڈو تک پہنچے گا 14 تاریخ کو۔ تو بس انشاءاللہ ہم ہوپ فل ہیں کہ اسے ہم انشاءاللہ آسانی سے باہر نکل آئیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مصطفیٰ عبداللہ بلوچ صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا۔ ناظرین، سندھ حکومت ترجمان مصطفیٰ عبداللہ بلوچ جی ॻाल्हि ॿोल ॿुधी जेके हिन वक़्तु सिंध में जेके मुतासिर आहिनि उन्हनि खे रिलीफ ॾियण जे हवाले सां जेके सिंध हुकूमत क़दम खयां आहिनि, या जेकी अॻकथी कई वई आहे फेडरल फ्लड कमीशन जे तरफ़ां त 2 ॾींहंनि जे दौरान जेको गुडू वटि आहे उहा जेको आहे सो वॾी बोर्ड जी अॻकथी बि साम्हूं आई आहे, उन ते बि उन्हनि तयारियूं पंहिंजूं मुकमल करे वरितियूं आहिनि, ऐं सिंध हुकूमत जे तर्जुमान जो चवणु आहे त जेकी सिंध हुकूमत जी तयारी आहे उहा सुपर फ्लड जी आहे। टीमूं अलर्ट आहिनि, इंतिज़ामिया अलर्ट आहे, ऐं जेको माण्हुनि जी कचे मां निकाली आहे उन ते बि कमु थी रहियो आहे। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक़्तु पहुतो आहे पुॼाणे ते इजाज़त, हलाने के बाद।